اور सूरज के निकलने से पहले और उसके गुरूब होने से पहले अपने परवरदिगार की तस्बीह व तहमीद किया करो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम सामिईन, कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला की किताब है। कुरान करीम को हर मुसलमान मर्द औरत को सीखना चाहिए। कुरान करीम के सीखने के लिए जिन किताबों की ज़रूरत पड़ती है उसमें से एक किताब का नाम है नूरानी कायदा। अगर हम नूरानी कायदा को उस तरीके से पढ़ें जिस तरीके से पढ़ना चाहिए तो हमारा नूरानी कायदा भी सही होगा और इसके साथ साथ कुरान करीम भी सही होगा। तो नूरानी कायदा में जितने भी असबाक हैं उन तमाम असबाक में आपको 3 बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। नंबर 1 पर हुरूफ की शनाख्त यानी पहचान, नंबर 2 पर हुरूफ के तलफ़्फ़ुज़ का दुरुस्त यानी मखारिज का ख्याल रखना, और नंबर 3 पर हुरूफ की रवानगी यानी तेज़ी के साथ पढ़ना। तो आज तख्ती नंबर 1 जो मुफरदात है, फर्स्ट चैप्टर है, हम उसको सीखते हैं और इन 3 बातों का ख्याल रखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे फर्स्ट में है अलिफ। तो अलिफ की पहचान हम कैसे करेंगे? अलिफ की पहचान हम इस तरीके से खड़े करेंगे कि ये खड़ा होता है और खड़ा जो होता है वो अलिफ है। ये तो इसकी पहचान तो बिल्कुल आसान है, हम इसको आसानी के साथ पहचान सकते हैं। लेकिन उनके बाद के जो हुरूफ हैं हम उन हुरूफ को कैसे पहचानें? मसलन बा है, ता, सा, ये तीनों हुरूफ जो हैं ये बनावट के एतबार से, देखने के एतबार से, लिखावट के एतबार से एक जैसा है। हम इसके फ़र्क को कैसे समझें? हम इसके फ़र्क को नुक्तों के ज़रिए से समझेंगे। मसलन क्या है कि बा में 1 नुक्ता नीचे है तो ये बा होगा, और ता में 2 नुक्ते ऊपर हैं तो ये ता होगा, और सा में 3 नुक्ते ऊपर है तो ये सा होगा। तो नुक्तों के ज़रिए से हम इससे फ़र्क करेंगे। इसी तरीके से जीम, हा, खा, ये देखने के एतबार से ये तीनों हुरूफ एक जैसे हैं तो हम इसको फ़र्क कैसे करेंगे? नुक्तों के ज़रिए से फ़र्क करेंगे। यानी जीम में 1 नुक्ता बीच में है, हा नुक्ता से खाली है, और खा में 1 नुक्ता ऊपर है, तो नुक्तों के ज़रिए से हम इसे फ़र्क करेंगे। इसी तरीके से दाल, जाल है, तो दोनों बनावट के एतबार से एक जैसा है तो हम इसको फ़र्क कैसे करेंगे? फ़र्क नुक्ते के ज़रिए से फ़र्क करेंगे। यानी दाल नुक्ता से खाली होता है और जाल के अंदर 1 नुक्ता ऊपर होता है। इसी तरीके से रॉ और ज़ा है, तो रॉ और ज़ा को दोनों बनावट के एतबार से एक जैसा है, हम उसको फ़र्क करेंगे नुक्तों के ज़रिए से। यानी रॉ नुक्ता से खाली है और ज़ा के अंदर 1 नुक्ता है। इसी तरीके से सीन है और शीन है, दोनों बनावट के एतबार से एक जैसा है, हम इसे और देखने के एतबार से एक जैसा है, लेकिन हम इसे नुक्तों के ज़रिए से फ़र्क करेंगे कि एक छोटी सीन जो है वो नुक्ता से खाली है और जो बड़ी शीन है उसके अंदर 3 नुक्ते हैं। इसी तरीके से तो ने साद और ज़ाद है, तो साद और ज़ाद भी दोनों बनावट के एतबार से एक जैसा है, तो इसे फ़र्क करेंगे नुक्तों के ज़रिए से। साद नुक्ता से खाली है और ज़ाद के अंदर 1 नुक्ता है। इसी तरीके से ता और ज़ा है, दोनों देखने के एतबार से, लिखने के एतबार से एक जैसा है, तो हम इसे नुक्तों के ज़रिए से फ़र्क करेंगे कि ता नुक्ता से खाली है और ज़ा के अंदर 1 नुक्ता है। इसी तरीके से आइन और गैन है, तो ये भी देखने के एतबार से, लिखने के एतबार से एक जैसा है, लेकिन फ़र्क करेंगे नुक्तों के ज़रिए से कि आइन नुक्ता से खाली होता है और गैन के अंदर 1 नुक्ता है। नंबर 2 पर है सही तलफ़्फ़ुज़ और मखारिज के साथ अल्फाज की अदायगी। जब हम अल्फाज को सही तलफ़्फ़ुज़ और सही मखारिज के साथ अदा करेंगे तो कुरान करीम पढ़ने में हमें सवाब मिलेगा, और अगर हम सही तलफ़्फ़ुज़ और मखारिज के साथ कुरान करीम की तिलावत नहीं करते हैं तो सवाब के बजाय गुनाह होगा। वो कैसे होगा? एक लफ्ज़ है क़ल्बुन और एक लफ्ज़ है कल्बुन। क़ल्बुन जो बड़ी क़ाफ से है जिसके माना होता है दिल, और कल्बुन जो छोटी काफ से है उसके माना होता है कुत्ता, और दोनों लफ्ज़ कुरान करीम में आया है। तो अगर हम अल्फाज की सही दुरुस्तगी नहीं करते हैं और बग़ैर तलफ़्फ़ुज़ के साथ कुरान करीम की तिलावत करते हैं तो क्या होगा? माना में बदलाव पैदा होगा, माना चेंज हो जाएगा। इसी तरीके से एक लफ्ज़ है सैफ यानी स्वाद के साथ,
اور ایک لفظ ہے سیف جس کا سین کے ساتھ، اور سیف جس صاد کے ساتھ جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے موسم گرما، اور جو سین کے ساتھ ہے اس کے معنی ہوتا ہے تلوار۔ تو اس لیے صحیح تلفظ کے ساتھ الفاظ کی ادائیگی ضروری ہے اور مخارج کا سیکھنا ضروری ہے۔ تو اب ہم مخارج کو سیکھتے ہیں۔ تو سا کا مخرج کیا ہے کہ زبان کا نوک، زبان کی جو نوک ہے اور اوپر کے دانتوں کے کنارے سے سا ادا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ہا ہے، ہا کا مخرج ہے حلق کے درمیانی حصہ، جو حلق ہے حلق کے درمیانی حصہ سے کیا ادا ہوتا ہے؟ ہا۔ تو جب ہا ادا کریں گے تو خود بخود جو ہا ہے اس کی آواز میں فرق آ جائے گی۔ اسی طریقے سے خا ہے، تو خا کا مخرج ہے حلق کا آخری حصہ سینے کی طرف، تو خا ادا، اس سے خا صحیح طریقے سے ادا ہوگا۔ اس کے بعد ہے زال، تو جس طریقے سے سا کا مخرج ہے اسی طریقے سے زال کا مخرج ہے۔ تو زال کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کے کنارے سے زال ادا ہوتا ہے۔ اس کی آواز نرم ہوتی ہے، سا اور زال کی آواز نرم ہوتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہے کہ زا، تو زا کا مخرج ہے کہ اوپر زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کا جڑ سے کیا ہوتا ہے؟ زا یعنی زا۔ اور اسی طریقے سے سین ہے، تو سین بھی وہیں سے ادا ہوتا ہے، یعنی زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں کے جڑ سے ادا کرنا ہے، تو سین ادا ہوگا۔ اس کے بعد ہے شین، تو شین یہ زبان کا درمیانی حصہ اور اوپر کے تالو سے جب ملے گا تو شین ادا ہوگا، کہ اگر ہم سین اور شین کی آواز میں فرق نہیں کریں گے تو معنی چینج ہو جائے گا۔ اس کے بعد کیا ہے؟ صاد، تو صاد کی آواز پور ہوتی ہے، اس لیے اس کو پور کر کے پڑھنا ہے، اور جس طریقے سے سین کا مخرج ہے وہیں سے صاد بھی ادا ہوتا ہے، یعنی زبان کی نوک اور اوپر کے دانت کا جڑ سے صاد، یعنی صاد موٹا کر کے اسے نکالنا ہے۔ اس کے بعد ہے غاد، تو غاد کا مخرج ہے کہ زبان کی کروٹ کو اوپر کے دانتوں کے داڑھ سے، دانت کا جو داڑھ ہے اس داڑھ میں ٹچ کریں گے تو غاد ادا ہوگا، تو غاد۔ اس کے بعد ہے طا، تو طا یہ اس کی آواز بھری ہوئی ہوتی ہے، اور تو اس کا مخرج ہے زبان کی نوک اور اوپر کے دانت اور نیچے کے دانت، جو آگے کے جو دانت ہیں ان دونوں کے بیچ سے طا ادا ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہے ظا، تو جس طریقے سے سا اور زال کا مخرج ہم سیکھیں کہ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کے کنارے سے سا اور زال ادا ہوتا ہے، اسی طریقے سے اسی جگہ ظا، تھوڑی اس کی آواز پور ہوتی ہے، ظا، تو زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کے کنارے سے کیا ادا ہوتا ہے؟ اوپر نیچے کے دانت کے بیچ سے اوپر کے دانت کے کنارے سے ظا ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ عین، تو عین کا مخرج بھی ہا کے مخرج کی طرح ہے، یعنی زبان یا حلق کا درمیانی حصہ سے۔ اسی طریقے سے غین ہے، تو غین کا مخرج بھی کیا ہے؟ غین کا مخرج حلق کے آخری حصہ سینے کی طرف سے غین ہے۔ اسی طریقے سے قوف ہے، قوف کا مخرج کیا ہے؟ قوف کا مخرج یہ زبان کی جو جڑ ہے، اوپر زبان کی جڑ سے قوف ادا ہوتا ہے، جہاں سے زبان کی شروعات ہو رہی ہے حلق کے طرف سے، تو زبان کی جڑ سے قوف ادا ہوتا ہے، اور اس سے تھوڑا سا ہٹ کر کاف ادا ہوتا ہے۔ تو یہ حروف کو صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کرنا ہوا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے روانگی، یعنی جب ہم حروف کی شناخت کر لیے، حروف کی پہچان کر لیے اور حروف کو صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کرنا سیکھ گئے، تو اب اس کے بعد روانگی کا نمبر آتا ہے، تو بار بار ہم کو پڑھنا ہے، یعنی جیسے کہ مفردات ہے
تو مفردات کو بار بار پڑھنا ہے یا پڑھانا ہے۔ جب ہم 3 کام کر لیں گے تو کیا ہوگا کہ ہم 3 کام کریں گے تو ہمیں نورانی قاعدہ صحیح طریقے سے پڑھنا آ جائے گا، اور جب ہم نورانی قاعدہ صحیح طریقے سے پڑھ لیں گے تو پھر قرآن بھی پڑھنا آ جائے گا۔ اس کے بعد دوسرے جو اسباق ہیں ان اسباق میں بھی ہم دیکھیں گے اور سیکھیں گے کہ اور تینوں جو 3 چیزیں بتائی گئی ہے ان تینوں